अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे जनाब। जैसा कि मैंने कहा था कि आज के व्लॉग में मैं इकरारुल हसन का वो चेहरा आपके सामने रखूँगा जो अभी तक किसी ने नहीं देखा। और इससे पहले जो है वो पूरी स्टोरी पे आने से पहले इकरारुल हसन दो सवालात बड़े उठा रहे हैं जनाब। एक का ताल्लुक तो मेरी उसी स्टोरी के साथ है जो मैंने आपके सामने उनका वो चेहरा बेनकाब करना है। और क्योंकि वो कहते हैं कि आप मुझे बताएं कि क्या किसी वर्दी वाले को ये ज़ेब देता है कि जनाब वो सियासत या तासुब ज़्यादा बात करे, और इसका ताल्लुक मेरी उसी स्टोरी के साथ है। दूसरा वो बड़ा सवाल कर रहे हैं जनाब कि आप बताएं कि अगर आपके साथ आपकी बहन बेटी बीवी हो और आपके ऊपर इस तरह कोई जुमला कसा जाए तो आप उसे शर्म दिलाएंगे या गुजर जाएंगे। तो इसके ऊपर मेरा जवाब ये है इकरारुल हसन साहब, अगर मेरे साथ मेरी बहन बेटी बीवी हो और किसी थर्ड पर्सन से आगे मुझे पता चले नॉर्मल सा जुमला कि जनाब किसी ने मुझे एक नॉर्मल सा जुमला कहा, तो मैं उसको इग्नोर करके चला जाऊँगा, उसको इग्नोर करके गुजर जाऊँगा। और दूसरी बात जो आपने कहा कि जनाब आजकल आपको वो बड़ा एक दर्द उठा हुआ है कि जनाब वर्दी के अंदर इसने कैसे, इसकी जुर्रत कैसे हुई, इसने जनाब एक पॉलिटिकल सेंटेंस, एक पॉलिटिकल जुमला, एक सियासी जुमला जो है वो आपके ऊपर कैसे और आपकी तौहीन हो गई, वो जनाब आपके ऊपर आते हैं। नाज़े काम, अब मैं वर्दी वालों के बारे में इसके क्या ख्याल आते हैं, यानी कि कितना ये वर्दी वालों के ख़िलाफ़ है या कितना जनाब ये वर्दी वालों के जो इसका इनकलाबीपन है वो वर्दी वालों के बारे में जागता है, वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और ये एक रियलिटी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसके मतलब कि कितने लोग, सैकड़ों लोग इसके गवाह हैं इस बात के जो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़े काम, ये 3 सितंबर 2023 की ये बात है, वो पौने 3 साल पहले की ये बात है, जब अभी तक ये पॉलिटिक्स में नहीं आए थे। दूर दूर तक इनका पॉलिटिक्स का कोई माइंड भी नहीं था, कोई इनका माइंड सेट भी नहीं था। तो एक तंजीम हमारी बनाई, एक दोस्त ने, अनस गोंदल साहब ने, जहीर भाई ने, उसमें डिजिटल के सारे लोग थे जिसमें मैं भी हूँ। तो उसके बाद जब वो तंजीम बनी तो उनका इंटरेक्शन करवाया जाता था मुख्तलिफ मेन स्ट्रीम मीडिया के लोगों के साथ। अभी तो अल्लाह का शुक्र है मैं भी मेन स्ट्रीम मीडिया में आ गया हूँ। उस वक्त मैं यूट्यूब के ऊपर जॉब करता था, तो जनाब उनका इंटरेक्शन करवाया जाता था ताकि लर्निंग पर्पस के हवाले से एक गैप जो है डिजिटल यूट्यूबर्स का और मेन स्ट्रीम मीडिया के लोगों का, वो गैप फिल किया जाए। तो उसमें डिफरेंट लोगों को बुलाया जाता था। इमरान रियाज को बुलाया गया, एसआर राना, एक तकरीब थी जिसमें 4-5 लोग बैठे, बुलाया गया, एसआर राना साहब, फ़रूक बुलाए, एहतशाम, अजमल जामी साहब, ये लोग, इनको बुलाया जाता था। तो उसके बाद जब इमरान रियाज भाई, वो आपको पता 9 मई और ये सारी चीज़ें हो चुकी थी और पीक पे चीज़ें थी, और इमरान रियाज भाई उस वक्त उठाए गए हुए थे। तो इकरार को फिर इमरान भाई को जब बुलाया तो उसके बाद फिर वो सारे मामले में जब इमरान रियाज भाई को उठाया गया, उसके बाद इकरार को बुलाया उस महफिल में। ये तस्वीर भी आप देखें ज़रा, चल रही है स्क्रीन को, इस महफिल के ऊपर। और मैं इकरार की मोहब्बत में नहीं गया था क्योंकि वहाँ पे ना तो मैंने इकरार के साथ मेरी तस्वीर है, ना इकरार के साथ मैंने सलाम लिया, ना मैंने इकरार को वहाँ क्वेश्चन किया, और ना ही मैंने जो है वो सेल्फ़ी बनाई इकरार के साथ, क्योंकि मुझे जो इकरार मोहब्बत है वो मैं उसमें गिरफ़्तार नहीं हुआ। क्योंकि मीडिया फील्ड में आने के बाद मुझे इसके बारे में कुछ बहुत सी चीज़ें जो हैं वो रियलाइज़ हो गई, वो सारी, यानी कि इसकी जो ड्रामेबाजी हैं और प्रोग्राम्स किस तरह होते हैं, ये सारी चीज़ें मुझे पता चल गया। आम पब्लिक को नहीं पता, मुझे पता चल गया कि वो प्रोग्राम्स का मकसद क्या होता है, एम क्या होता है। जो मेरे सामने बैठेंगे तो मैं बताऊंगा भाई, या मेरे से वो सवाल करें, मेरे सामने बैठ के बात करेंगे, उनको ये इकरार को समझ आ रही है कि मैं कहाँ से ये बात कर रहा हूँ। इकरार को ये बड़ी अच्छी तरह से समझ आ रही है कि मैं ये वाली बात कहाँ से कर रहा हूँ। आम पब्लिक को ये बातें नहीं पता कि मैं कहाँ से बात कर रहा हूँ, लेकिन इकरार को पता है कि मैं ये बात कहाँ से और कैसे कर रहा हूँ। अब वहाँ पे जब वो महफिल का एख्तिताम हुआ तो अनस गोंदल भाई इस बात के गवाह हैं, उन्होंने मुझे सवाल भी किया कि यार आप बड़े परेशान लग रहे हैं, आपने कुछ सवाल भी नहीं किया। और मैं क्यों गया था, एक तो मैंने आपको बताया तंजीम की वजह से, अनस गोंदल भाई की वजह से, और ये भी कह लेंगे एक चस्का था कि यार मैंने इकरार फेस टू फेस क्या बातें करता है, मतलब एक महफिल के अंदर वो किस तरह उसकी गुफ्तगू होती है, क्या मैंने जो चीज़ें उसके बारे में सुनी हैं या मेरे तक जो इन्फॉर्मेशन आई है, ये जो चीज़ें मैंने ऑब्ज़र्व की हैं या ख़बरें आई हैं उसके प्रोग्राम्स के हवाले से, इकरार की पर्सनालिटी के हवाले से, तो फेस टू फेस भी थोड़ा देखते हैं। और वो ऐसे ही हुआ, जब महफिल में गुफ्तगू हुई तो वो इकरार वही इकरार था जो मैंने सुना हुआ था, जो रियल इकरार था, वो उसका अंदर से बाहर निकल रहा था। तो अब मुद्दे के ऊपर आते हैं, जो कहते हैं ना जनाब वर्दी के अंदर, यानी कि इसका जो इनकलाबीपन है, जो असल वर्दी वाले हैं, ये कितना उनके खिलाफ है, वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़े काम, वो कहते हैं ना फल मौसम ना दे गल वेले नहीं। ये बात मैं तब भी कर सकता था, तब ये पॉलिटिक्स में नहीं आया था और उस वक्त बात करने का कोई फ़ायदा भी नहीं था। तो अब चूँकि एक माहौल बना हुआ है और गल करने का जरा वेला है, तो मैंने कहा अब ये बात करते हैं। उस वक्त ये जर्नलिज्म में भी थे, तो चलो पहले मैंने इनका भरम भी रखा
اب جب کہ یہ پولیٹکس میں آ گئے ہیں اور ان کی جناب وہ ساری چیزیں اختلاف کی ہیں تو میں نے کہا اس کو ذرا ایکسپوز کرتے ہیں. اس وقت پھر جب سوال چل رہے تھے, سوال و جواب کا سلسلہ چل رہا تھا, وہ نشست ہی سوال و جواب کے اوپر تھی, یعنی کہ یہ نہیں تھی کہ انہوں نے کوئی لیکچر جھاڑا تھا, سارے سوال کر رہے تھے اور ان کویسچنس کے جوابات دیتے. تو ان میں ایک صاحب نے کویسچن کیا 2.5 سال پہلے کی یہ بات ہے, مجھے یاد نہیں ہے کس نے کویسچن کیا. انہوں نے, آپ کو پتا جب یہ کالز وغیرہ آتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یا ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کی طرف سے کالز والا بڑا سلسلہ چلتا تھا, آتی تھی جرنلسٹ کو, صحافیوں کو. تو ان سے سوال کیا گیا صاحب بہادر سے کہ جناب اگر ہمیں کوئی کالز آ جائے وہاں سے تو اس کو ٹیکل کیسے کریں. تو بھائی صاحب نے پتہ کیا جواب دیا تھا کہ جب اگر آپ کو ان کی طرف سے کوئی کال آ جائے تو آپ نے جناب ان سے فوراً معذرت کر لینی ہے, سوری کر لینی ہے, پاؤں پڑ جانا ہے جناب, تو آپ نے اپنی جان بخشی کروانی ہے. یہ جو انقلابی بنا پھرتا ہے نا کہ وردی کے اندر جناب کیسے ضرورت ہوئی سیاست کرنے کی, تو یہ اتنا ہی انقلابی ہے. اور آپ نے پریکٹیکل بھی دیکھا ہوگا کہ جناب یہ اتنا انقلابی ہے کہ وردی والوں کے بارے میں اس کے, یا یہ جو کہتا ہے کہ میں نے نظام کے بدلے میں نظام کھڑا کرنا ہے, اور وہ اس نظام کے, جس نظام کے بدلے میں بھائی صاحب نے نظام کھڑا کرنا ہے, اس نظام کے بارے میں بھائی صاحب کی یہ تاثر ہے. مطلب ڈرپوک اقرار الحسن انتہا کا ڈرپوک آدمی ہے یہ. آپ اتنا اس سے بزدل آدمی میں نے نہیں دیکھا اپنی لائف میں, اور بزدل آدمی کا کام نہیں ہے کہ سیاست میں نا. اور پھر اگر بھائی صاحب اتنے ہی آپ کو یونیفارم میں اگر تپ ہوتی نا, تو جب 8 فروری 2024 کو وردی والوں نے تب 26 کروڑ عوام کے حق پر ڈاکہ مارا تھا نا, آپ کو خودکشی کر لینی چاہیے تھی. جب ارشد شریف کو آفر کیا گیا تھا, نکالا گیا تھا, ملک چھوڑ رہا تھا, آپ کو ریزائن کرنا چاہیے تھا. یار وردی والوں کی جرت کیسی ہوئی, اور وردی والوں کی مداخلت ہو رہی ہے میرے چینل کے اندر, تو آپ کو جناب غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس وقت آپ کو جو ہے وہ ریزائن کرنا چاہیے تھا. تو آج میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. اس کے بعد جو ہے وہ جب کاشف عباسی کو جو ہے وہ آفر کیا گیا, اس وقت آپ ریزائن کرتے, اس وقت آپ کہتے یار یہ کیسے کاشف عباسی کو آپ نے آفر کر دیا. وردی والوں کی مداخلت کے اوپر جرت کیسے ہوئی جناب کہ وردی والا مداخلت کرے اور چینل سے ایک صحافی اور جناب اتنا مزہ ہوا صحافی جناب وہ آفر ہو جائے. میں ریزائن کرتا ہوں, میں آج آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا. اور آج آپ ایک بیچارے اسٹار میں گریڈ کے معمولی سے آفیسر نے آپ کو چھوٹا سا جملہ کہہ دیا اور آپ آپے سے باہر ہو گئے. یہ آپ کا انقلابی پن ہے, یہ آپ کا انقلابی پن ہے. اور یہ آپ نظام کے بدلے میں نظام کھڑا کریں گے, جن سے آپ ڈرتے ہیں, جن کا آپ کہتے ہیں کال آ جائے اور آپ ایک بڑا لمبا چوڑا لیکچر دیتے ہیں کہ جناب جمہوریت ہوگی اور جناب وہ مداخلت بھی کر سکیں گے. وہ جب مداخلت کرتے ہیں نا تو آپ جیسے بڑے بڑے جو ہے نا وہ ہل جاتے ہیں, اور اسی چکر میں آپ کراچی بھی آپ نے چھوڑا ہوا. میرا منہ نہ کھلوائیں. تو وہ ابھی ایک ادارہ تھا جس کی وجہ سے وہ آپ کے اوپر ایک بڑا زوال آ گیا تھا, اور جس ابھی ایک ادارہ تھا, نظام نہیں تھا, وہ اس نظام کا حصہ تھا ادارہ, جس کی وجہ سے آپ بیک فٹ پہ چلے گئے. تو نظام کے بدلے میں نظام نہیں آپ کھڑا کر سکتے بھائی, آپ کے اندر جرت نہیں ہے, ہمت نہیں ہے. تو یہ آپ کا وہ انقلابی پن ہے, یہ وہ وردی والا ہے. یہ ہر جگہ دکھ دکھائے نا وردی والوں کا, ہر جگہ آپ یہ پاگل پن, یہ مردانگی, اگر تم اتنے مرد کے بچے ہو اور اتنی آپ کے اندر غیرت ہے, یہ مبینہ طور کے اوپر ابھی آپ نے جو جواب چھوڑی ہے یہ آپ کو نکالا گیا ہے. ابھی اے آر وائی کی جانب سے بھی ابھی نہیں کہا گیا کہ جناب یہ ریزائن اقرار الحسن نے خود کیا, اور اگر ریزائن خود کیا جائے تو آپ یہ نہیں کہتے کہ جناب وہ آپ کے اس رشتے ختم ہو گئے, جہاں آپ کی برتھ ڈیز منائی جاتی تھی, جہاں آپ برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے, جہاں 21 سال فیملی کی طرح گزارے, آپ یہ نہیں کہتے ان کے ساتھ اب ہمارے ریلیشن خراب ہو گئے, ختم ہو گئے. تو یہ آپ کا انقلابی پن ہے. ناظرین ہم یہ انقلابی پن, مزید چیزیں بھی آئیں گی, ویڈیو لمبی ہو رہی ہے. ابھی تو میں نے بڑے حقائق اور بڑی چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. وہ کہتے ہیں نا پھل موسم دا گل ملے دی. ابھی تو یہ جس کی انگل پہ یہ تحریک سٹارٹ ہوئی ہے نا, وہ والے معاملے میں نے رکھنے, وہ ذرا ویلا آن دو, کیونکہ ابھی بات کروں گا نا تو مزہ نہیں آئے گا. فی الحال اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی, چینل کو ذرا سبسکرائب کر لیجیے گا, کیونکہ ڈالر شورس والا معاملہ ہے نہیں, مانیٹائزیشن ہماری اس چینل کی آف ہے. تو سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جڑیں, ویڈیو کو لائک کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے. اللہ حافظ.